कौन 30वां पारा उठाओ। अल्लाह फरमाता है जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, जन्नती जहन्नमियों से सवाल करेंगे मा सलककुम फी सकर, ऐ जहन्नमी तुम जहन्नम के अंदर क्यों चले गए, तुम सकर के अंदर क्यों चले गए, तुम आग के अंदर क्यों चले गए। कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, तो जहन्नमी पहला जवाब क्या देंगे, हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे, हम नमाजी नहीं थे, हम बेनमाजी थे। लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतिमुल मिस्कीन वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम गरीबों को खाना नहीं खिलाते थे, हम मौज मस्ती में गाफिल रहा करते थे, हमें नमाज से कोई मतलब नहीं था। मेरे प्यारे साथियों, कुरान का 16वां पारा उठाओ, सूरह मरियम की आयतों को जरा पढ़ो। अल्लाह ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया, अल्लाह ने ज़करिया अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, अल्लाह ने यहया का जिक्र किया, अल्लाह ने मूसा का जिक्र किया, अल्लाह ने इस्माइल का जिक्र किया, अल्लाह ने इदरीस का जिक्र किया, अल्लाह ने मूसा का जिक्र किया। इन सारे नबियों का तज़किरा करने के बाद अल्लाह ने फरमाया फ़ख़लफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अज़ाउस सलाता वत्तबउश शहवाति फ़सौफ़ यल्क़ौन गय्या। हमारे इन पैगंबरों के बाद, हमारे इन नबियों के बाद, हमारे इन रसूलों के बाद कुछ नालायक लोग आ गए, कुछ नाहंजार लोग आ गए, कुछ बदमाश लोग आ गए, कुछ मुजरिम लोग आ गए। उनकी पहचान क्या थी? फरमाया अज़ाउस सलाता, वो नमाजों को बर्बाद करने वाले, वो नमाजों को छोड़ने वाले बेनमाजी थे। ये नालायक लोगों की पहचान है कि वो बेनमाजी थे। और जो बेनमाजी बन गया, जिसकी जिंदगी में नमाज के लिए टाइम नहीं है, कुरान करीम का अगला लफ्ज सुनो मेरे भाइयों, फ़ख़लफ़ मिन बादिहिम खल्फ़ुन अज़ाउस सलाता वत्तबउश शहवाति फ़सौफ़ यल्क़ौन गय्या। अल्लाह फरमाता है वो नालायक लोग जो नमाजों को बर्बाद किया करते थे, वो ख्वाहिशात के पीछे पड़ गए, वो ज़िनाकार बन गए, वो बदकार बन गए, वो बेहया बन गए, बेशरम बन गए, बेगैरत बन गए। आज हमारे नौजवानों का जो हाल है आप देखिए, लड़कों का हाल देखिए, लड़कियों का हाल देखिए। हया और शर्म रुखसत हो रही है समाज से। बदकारी और बेहयाई, क्या गांव, क्या शहर, क्या कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां नौजवानों के अंदर बेहयाई और बदकारी न पाई जाती है। कुरान करीम वजह बता रहा है, रीजन बता रहा है कि जहां नमाज को जाय किया जाएगा, जहां नमाज को बर्बाद किया जाएगा, वहां ख्वाहिशात की पैरवी होगी। वत्तबउश शहवात, वहां बेहयाई के जरासीम पनपेंगे, वहां बदकारी के जरासीम पनपेंगे मेरे भाई। इसीलिए अल्लाह कुरान के 21वें पारे में फरमाता है उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताब, ऐ नबी आपके ऊपर जो कुरान उतारा गया इस कुरान की तिलावत कीजिए। व अक़िमिस सलाह, और नमाज कायम कीजिए। इन्नस सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई से, बुराई से रोकती है। नमाज इंसान को बेहयाई से रोकती है मेरे भाई। जो इंसान नमाज का पाबंद होता है वो रात में सोने के टाइम कोई गलत काम करने के पहले 1000 बार सोचेगा, क्योंकि उसे फजर की नमाज पढ़नी है, उसे फजर की जमात में शामिल होना है। उसे बेहयाई से, उसे गंदे कामों से बचाने वाली चीज ये नमाज है। नमाज को बर्बाद करना ये ख्वाहिशात की पैरवी की तरफ लेके जाता है। मेरे प्यारे साथियों, नमाज वो इबादत है जो किसी भी हाल में माफ होने वाली नहीं है। आप अगर बीमार हो गए, आपके अंदर अगर खड़े होकर के नमाज पढ़ने की ताकत नहीं है,
اسلام کہتا ہے کہ آپ کو نماز تب بھی آپ کے اوپر معاف نہیں بیٹھ کر کے پڑھنا ہے اگر آپ کے اندر بیٹھ کر کے پڑھنے کی طاقت نہیں ہے. آپ اگر لیٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں تو لیٹ کر کے پڑھنا ہے. آپ کے پاس اگر وضو کرنے کے لیے پانی نہیں ہے یا آپ اتنے بیمار ہیں کہ پانی کا استعمال کریں گے تو آپ کی جان کو خطرہ لاحق ہو جائے گا. اسلام یہ کہتا ہے تیمم کر لو لیکن نماز پڑھنا ہے. حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. اللہ فرماتا ہے میرے بندو تمہیں نماز کی حفاظت کرنا ہے, تمہیں نماز کی حفاظت کرنا ہے. نماز کسی حال میں معاف ہونے والی نہیں ہے, تمہیں اللہ کے سامنے ادب سے کھڑے ہو جانا ہے. زندگی میں بڑا مشکل ٹائم ہوتا ہے جنگ کا میدان جب ہوتا ہے. دنیا میں کہاوت ہے, جملہ ہے کہ بھئی جنگ میں سب جائز ہے. ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. پیار اور جنگ میں سب جائز ہے. اسلام کہتا ہے نہ پیار میں سب جائز ہے نہ جنگ میں سب جائز ہے. جنگ کے میدان میں آپ دشمن سے مقابلہ کر رہے ہیں, اللہ فرماتا ہے فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا. اگر دشمن کا ڈر ہے تب بھی نماز معاف نہیں ہے. کچھ لوگ دشمن کے سامنے کھڑے رہیں اور کچھ لوگ الگ سے نماز پڑھ لیں, جس کو نماز خوف کہا جاتا ہے. طریقہ بدل دیا گیا, سسٹم بدل دیا گیا, آسانی دے دی گئی مگر نماز معاف نہیں کی گئی. عبدالغفار صاحب بنارس سے آپ 300 کلومیٹر کا سفر طے کر کے پرسپور میں آئے. شہر بدل گیا, ڈسٹرکٹ بدل گیا, دوسرا علاقہ آ گیا, دوسرا ضلع آ گیا. کافی لمبی مسافت طے کر کے آپ آ گئے, تھکے ہارے بھی ہیں. آپ کے اوپر یہاں پر آنے کے بعد تو نماز معاف ہو جانی چاہیے. فرمایا نہیں نہیں, سفر کی حالت میں بھی آپ کو نماز پڑھنی ہے. ہاں آپ چونکہ مسافر ہیں آپ کو سہولت دے دی گئی, آپ 2 نمازوں کو ظہر کو عصر کو ایک ساتھ پڑھ لیجئے, مغرب کو عشاء کو ایک ساتھ پڑھ لیجئے. آپ 4 رکعت والی نماز کو 2 رکعت کر کے قصر کر کے پڑھ لیجئے. چھوٹ تو دے دی گئی, آپ سنت نمازیں مت پڑھیے, صرف فجر کی سنت کو چھوڑ کر کے باقی سنتیں آپ کے لیے معاف کر دی گئی, مگر نماز آپ کو پڑھنا ہے. سفر کی حالت میں بھی آپ کو نماز پڑھنا ہے. نماز معاف نہیں ہے, معاف نہیں ہے نماز. علامہ عبدالعزیز بن باز سے پوچھا گیا, ایک انسان آئی سی یو میں ہے, بستر پر پڑا ہے, طاقت نہیں ہے کہ اٹھ کر کے وضو کر سکے, طاقت نہیں ہے تیمم کر سکے, طاقت نہیں ہے رکوع کر سکے, طاقت نہیں ہے سجدہ کر سکے. نماز کا ٹائم آ رہا ہے لیکن دماغ کام کر رہا ہے, ہوش و حواس کام کر رہے ہیں. شیخ صاحب وہ انسان کیا نماز پڑھے گا, اور اگر پڑھے گا تو کیسے پڑھے گا؟ علامہ عبدالعزیز ابن باز جواب دیتے ہیں, آئی سی یو کے اندر بستر پہ لیٹا ہوا وہ مجبور انسان تیمم نہیں کر سکتا, وضو نہیں کر سکتا, رکوع نہیں کر سکتا, سجدہ نہیں کر سکتا, لیکن پھر بھی نماز اس کے اوپر معاف